अच्छा ये जुमा भी पढ़ेगा तो जानते हैं कै रकात पढ़ता? खाली 2 ही रकात जुमा पढ़ेगा। अच्छा मस्जिद में कब आएगा? जब खुतबे का टाइम होगा उसी वक्त आएगा। और 2 रकात नमाज जहां पूरी हुई, दुआ खत्म हुई, इतना 80 की स्पीड से मस्जिद से भागता है, ऐसा लगता है मस्जिद में कोई रस्सी लेकर बैठा हुआ है, उसका पैर बांध करके उल्टा देगा। जुमे के दिन एक नौजवान वजू बना रहा था, जुमे के दिन उसका एक साथी आया, बोला रे क्या कर रहा है? बोला कि वजू बना रहे हैं। तो उसका साथी बोला वजू चक्कर में रहेगा, नमाज छूट जाएगी, चल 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 चल। वो लोटा वहीं छोड़ दिया, मस्जिद जाके पहुंचा, 1 रकात नमाज छूट गई, 1 रकात नमाज मिली। तो नमाज के बाद अपने दोस्त का शुक्रिया अदा किया, ए भैया तू ठीक है बोल रहे हो, नमाज चक्कर हम रहते थे, 1 रकात नमाज नहीं मिल रही। नमाज हुई? अरे बोलो भाई नमाज हुई। एक आदमी दिल्ली से आ रहा था, कटिहार आना था, सीमांचल पकड़ना था। सीमांचल का नाम सुने हैं? अरे सीमांचल का नाम सुने हैं? अच्छा टिकट नहीं है, वो सोचा काउंटर में जाएंगे, टिकट ले लेंगे, ट्रेन में चढ़ जाएंगे। जब काउंटर में आया देखा इतनी भीड़, लंबी लाइन लगी है और ट्रेन का सीमांचल का खुलने का समय हो गया। वो आदमी सोचा कि अगर टिकट के चक्कर में रहेंगे तो ट्रेन छूट जाएगी, फिर 24 घंटे के बाद दिल्ली में सीमांचल मिलेगी। तो बोला कि टिकट नहीं बनाएंगे, ट्रेन में चढ़ जाते हैं और टीटी आएगा ना तो कुछ देर ले करके जो होगा फैसला कर लेंगे। बगैर टिकट का ट्रेन में चढ़ गया, टिकट लिया? अरे बोलो भाई टिकट लिया? ट्रेन खुल गई। कुछ देर के बाद देखा टीटी आ रहा है। आदमी था बिहार का, बड़ा चालाक आदमी था, बड़ा होशियार आदमी था, बड़ा चतुर आदमी था। देखा टीटी आ रहा, बोला खोला बैग, निकाला चादर, बिछाया ट्रेन में, नियत बहाना, अल्लाह अकबर। टीटी आके बगल में खड़ा हो गया कि सलाम फेरेगा, टिकट लेंगे। कनखी से देख लिया टीटी खड़ा है, नमाज को लंबी कर दिया। टीटी भी बड़ा जिद्दी था, पलथी मार के बैठ गया। बोला हम समझ गए तुम्हारे पास टिकट नहीं है, इसलिए तुम लंबी नमाज की हो, जब तक हम टिकट नहीं लेंगे यहां से हिलेंगे नहीं। तो ये भी आदमी बिहार का था, सलाम फेरा, फिर नियत बांध लिया, अल्लाह अकबर। टीटी को बोलने का मौका नहीं देता था, टीटी को बोलने का मौका नहीं देता था। और कुर्बान जाओ, टीटी बैठा रहा, सलाम फेरे फिर नियत बांध ले, सलाम फेरे फिर नियत बांध ले। तो ये नौजवान बिहार का था, सोचा कि टीटी भागेगा कैसे। बोला अच्छा अभी इसको भगाते हैं। बस सलाम फेर कर खड़ा हुआ, जोर से बोला नियत करता हूं मैं 200 रकात नमाज की, दिल्ली से लेकर पटना तक, अल्लाह अकबर। टीटी भाग गया। बोले तुम नमाज पढ़ते रहो, टिकट नहीं लेंगे। बताया गया कि एक बूढ़ा आदमी मजदूर था, मजदूरी नहीं चल रही थी। जब बूढ़ा हो गया ना, मंडी पे जाता था, कोई मजदूरी नहीं लेता, कोई मजदूरी पे रखने के तैयार नहीं। 2 4 5 दिन बेचारे, सुबह जाता था, शाम खाली हाथ लौटता था। घर में छोटे छोटे बच्चे, एक जवान बेटी थी, बाकी बच्चे छोटे छोटे बच्चे थे। तो बीवी पूछती थी शाम को क्या हुआ, कुछ पैसे लाए? तो ये बूढ़ा आदमी रो कर कहता, बीवी मैं क्या करूं, लगता है कि मैं कमजोर हो गया हूं, मैं बूढ़ा हो गया हूं, मैं मंडी पे जाता हूं, लोग आते हैं नौजवानों को लेकर चले जाते हैं, मुझे कोई नहीं पूछता। अब इससे उधार, इससे पहचा लेकर घर तो चल गया, लेकिन अब वो भी नौबत आ गई कि अब कोई उधार देने को तैयार नहीं है, चूल्हा बंद हो गया। अब भाई बड़े लोग भूख बर्दाश्त कर लेंगे, छोटा छोटा बच्चा भूख बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। ओ कुर्बान जाओ, ये इसकी नौजवान बेटी अपने छोटे भाइयों को बिलखते हुए देखती है तो आंखों से आंसू जारी हो गया। इस लड़की ने फैसला कर दिया, ये जवानी मेरी किस दिन काम आएगी, मेरा बाप बूढ़ा हो गया है, मजदूरी नहीं मिल रही है, और मेरे रहते हुए मेरा भाई बिलक कर मर जाए, भूखा मर जाए, ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकूंगी। चाहे मुझे इज्जत बेचनी क्यों ना पड़े, मैं अपनी इज्जत बेचकर अपने घर की चूल्हा जलाऊंगा। नौजवानों सुनो, ये लड़की जब सुबह हुई ना तो फ्रेश होकर बनाव सिंगार करके अपनी माँ से कही कि माँ इजाजत दे दो, हम शाम तक घर लौटेंगे। तो माँ पूछती है बेटी तू कहाँ जा रही है? तो अपनी सहेली का नाम ली कि एक सहेली से मिलने जा रही हूँ, शाम तक मैं आ जाऊंगी। ये लड़की अपने घर से निकलती है और कुर्बान जाओ मनियारी के बाजार पहुंचती है, अब बीच चौराहे पे जाके खड़ी हो जाती है कि कोई नौजवान आएगा, मेरे हुस्न को देखेगा, मेरी खूबसूरती को देखेगा, मेरी जवानी को देखेगा, अरे वो गुनाहों का दावत देगा, उससे मैं पैसा लूंगी। वो गुनाह कर ले
उस पैसे से मैं अपने छोटे भाइयों का पेट पालूंगी, बूढ़े बाप की भूख, पेट की भूख की आग को कदे बुझाऊंगी और कुर्बान जाओ। ये लड़की उस चौराहे पे, बाजार के चौराहे पे सुबह से लेकर शाम तक खड़ी रही, लेकिन किसी लड़के ने, नौजवान ने निगाह उठाकर नहीं देखा। लड़की मायूस हो गई। मायूस होकर देखा, दिन जब डूब गया घर आई। माँ बाप दोनों परेशान थे कि जवान बेटी है, घर से सुबह गई अभी तक आई नहीं है। जब लड़की दाखिल हुई तो माँ गले पकड़कर रोना शुरू कर दी, मेरे कलेजे का टुकड़ा तुम कहाँ चली गई थी? तो वो लड़की आंसू ना पोंछ सकी। वो लड़की हकीकत बयान करने लगी, अम्मी जान मैं तो गुनाह करने गई थी, पैसा कमाने गई थी, लेकिन अफसोस का मकाम है कि सुबह से लेकर शाम तक बाजार के चौराहे पर मैं खड़ी रही, लेकिन अम्मी जान किसी नौजवान ने, किसी मर्द ने मेरी तरफ निगाह उठा के नहीं देखा। तो उसका बाप रोते हुए कहता है, बेटी तुम्हें कोई नौजवान, कोई मर्द गलत निगाह से कैसे देखता? तेरे बाप ने आज तक किसी गैर महरम औरत को गलत निगाह से नहीं देखा। जब हम नहीं देखे हैं तो मेरी बेटी को कोई गलत निगाह से कैसे देख सकता है? इसलिए नौजवानों, अपनी निगाहों को पाक करो। एक बात याद रखो, तुम पाक रहोगे, इंशाअल्लाह जो बीवी मिलेगी वो पाक मिलेगी। वो क्या मिलेगी? पाक रहो, अपने दामन को पाक रखो, इंशाअल्लाह पाक औरत मिलेगी अपने निगाहों के। और एक बात सुनो, ज़िना सिर्फ जिस्म से मिलने को ज़िना नहीं कहते हैं, ज़िना उसे भी कहते हैं, लेकिन आंख की भी ज़िना है, निगाहों की भी ज़िना है। और निगाहों, ज़िना का जो आगाज होता है वो निगाहों से होता है, वो आंखों से होता है। इसलिए अपनी निगाहों को नीची रखो। हम कहते हैं नौजवानों, इंशाअल्लाह पाक दामन रहो, अपने अंदर में इस्तक़लाल पैदा करो, अपने अंदर में जज्बा पैदा करो, और इंशाअल्लाह साथ ही साथ अपनी मस्जिदों को आबाद करो, अपनी मस्जिदों को आबाद करो। अल्लाह को जवानी की इबादत पसंद है। इंशाअल्लाह आबाद करोगे? करोगे? कितने लोग करोगे? बाप, कल मस्जिद में जगह नहीं मिलेगी। कब पढ़ोगे नमाज? नमाज कब पढ़ोगे? नमाज पढ़ो इससे पहले कि तुम्हारी नमाज पढ़ी जाए। नमाज पढ़ो इससे कबल कि तुम्हारी नमाज पढ़ी जाए। नमाज किसी भी हालत में माफ नहीं है। एक बात याद रखना, दो किस्म के लोगों पर नमाज माफ है। कै किस्म के लोगों पर नमाज माफ है? दो किस्म के लोगों पर नमाज माफ है। एक वो जो पागल हो गया हो, पागल पर नमाज नहीं है। जब तक वो मेंटल डिस्टर्ब रहेगा नमाज माफ रहेगी। जैसे ही मेंटल ठीक हो गया नमाज फिर फर्ज हो जाएगी। दूसरा वो आदमी जो मर गया हो, मुर्दे पर नमाज, बोलो भाई, मुर्दे पर नमाज, मुर्दे पर नमाज माफ है, मुर्दे पर नमाज नहीं है। तो ये दो किस्म के लोगों पर नमाज माफ है। एक पागल हो गया उसके ऊपर नमाज माफ है, एक जो मर गया उसके ऊपर नमाज माफ है। जो नमाज नहीं पढ़ते तो समझो ये कौन कैटेगरी में हो, तुम पागल हो कि मर गए हो? नमाज के बोलो ना काज आछे, काज के बोलो आमार नामाज आछे। नामाज के बोलो ना काज आछे, काज के बोलो आमार नामाज आछे, काज के बोलो आमार नामाज आछे। एक सहाबी रसूल थे, मजदूरी नहीं मिल रही, बड़ा परेशान हो गए। तो बीवी बोली, मेरे सरताज आप काम नहीं करेंगे, पैसा घर में नहीं आएगा, तो ये चूल्हा कैसे जलेगा? तो शोहर ने कहा कि बीवी, ओ मेरा अल्लाह सबसे बड़ा रज़ाक है। इत्तफाक की बात है कि अभी थोड़ा मंदा चल रहा है, मार्केट में जा रहा हूँ, लेकिन मजदूरी मिल नहीं पा रही है। जब 2-4-5 दिन हो गए तो उसकी बीवी ने कही कि अब बर्दाश्त नहीं हो रहा मेरे सरताज, कुछ इंतज़ाम तो कीजिए, कुछ तो इंतज़ाम कीजिए। इस नौजवान ने कहा कि मेरी बीवी ऐसा करो, 1 लोटा पानी ले आओ,
ایک لوٹا بیوی گئی ایک لوٹا پانی لے کر آئی. صحابی رسول وضو بنائے, وضو بنانے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے, نماز پڑھنے کے بعد اپنی بیوی سے کہتے ہیں اے میری بیوی جا کے تو دیکھو وہ جو جانتا ہے نا, وہ گیہوں پیسنے والے کیا کہتے ہیں ہم لوگ, چکی, جانتا, اے میری بیوی جا کے دیکھو وہ جانتا چل رہی کہ نہیں چل رہی. تو بیوی بھاگی گئی, گھر میں جانتا تھا رکھا ہوا, تو دیکھتی کیا ہے کہ جانتا نہیں چل رہا. بیوی آئی, بولے نہیں چل رہا. یہ صحابی رسول کہتے ہیں ہو نہ ہو میری نماز میں کوئی کمی رہ گئی. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ صحابی رسول کہہ رہے ہیں جو امام الانبیاء کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں. صحابی ایسے ویسے کو نہیں کہتے. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا میرے صحابی ستاروں کے مثل ہے. کوئی وقت کا ولی تو ہو سکتا ہے, غوث تو ہو سکتا ہے, کتب تو ہو سکتا ہے, ابدال تو ہو سکتا ہے, اگر نہیں ہو سکتا ہے تو کسی صحابی رسول کے قدموں کا دھول نہیں ہو سکتا. صحابی رسول نے کہا کہ ہو نہ ہو میری نماز میں کوئی کمی رہ گئی, اے میری بیوی ایک لوٹا پانی اور لا کر دو. بیوی گئی, پھر ایک لوٹا پانی لے کر آئی. یہ صحابی رسول پھر تازہ وضو بنائے. تازہ وضو بنانے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے. 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد اپنی بیوی سے پھر کہتے ہیں کہ اب دوبارہ جا کر دیکھو وہ جانتا چل رہی کہ نہیں چل رہی, وہ چکی چل رہی کہ نہیں چل رہی ہے, وہ مشین چل رہی کہ نہیں چل رہی. بیوی بھاگی گئی, دیکھتی کیا ہے کہ چکی چل رہی ہے, آٹا نکل رہا ہے. چکی چل رہی ہے, آٹا نکل رہا ہے. خوشی کا ٹھکانہ نہیں ہے. گھر میں جو بھی خالی برتن تھے اس برتن پہ آٹا بھرو, اس برتن پہ آٹا بھرو, اس کو بھی بھرو. جس برتن میں پانی تھا پانی کو انڈیل دیا, بولا پانی تو پھر مل جائے گا, آٹا نہیں ملے گا, اس برتن میں بھی آٹا بھرو. سارے برتن بھر گئے. شوہر کو آواز دی آئیے, دوڑ کر آئیے, دیکھیے تو صحیح کیا اللہ کی قدرت ہے. شوہر آیا, دیکھا, بڑا خوش ہوا. تو بیوی کہتی ہے میرے سرتاج تھوڑا یہ چکی کا پارٹ اٹھا کر دکھائیے ہم کو, یہ آٹا کہاں سے نکل رہا ہے. یہاں تو بورا نہیں ہے چا گیہوں کا, کوئی ڈالنے والا نہیں ہے. آخر یہ آٹا باہر کہاں سے ہو رہا ہے, کیسے نکل رہا ہے. تو قربان جاؤ, یہ صحابی رسول اپنی بیوی کے باتوں پہ آ گئے. چکی کے پارٹ کو اٹھا کر اپنی بیوی کو دکھایا. چکی کے پارٹ کو اٹھانا تھا, آٹا کا گرنا بند ہو گیا. آٹا کا گرنا بند ہو گیا. یہ واقعہ یہ صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر سنایا کہ یا رسول اللہ ایسا ایسا واقعہ ہوا. اللہ کے نبی مسکراتے ہیں, ارشاد فرماتے ہیں اے نوجوان اگر تو چکی کے پارٹ کو اٹھا کر نہ دیکھتا تو قیامت تک تیری نسلیں تیرے بچے اس چکی کا آٹا کھاتا رہتا, کبھی آٹا گرنا بند نہ ہوتا. یہ نماز ہے. نوجوانوں, نماز کچھ مانگتی نہیں ہے, نماز تو دینا چاہتی ہے. ہم گنہگار ہیں, ہم غفلت کی زندگی جی رہے ہیں جو اللہ کے سامنے اپنی پیشانی کو ہم جھکا نہیں پا رہے ہیں. اس لیے نوجوانوں اس جلسے سے ایک عزم لے کر اٹھو, یہ پیغام لے کر اپنے گھر کو جاؤ کہ ہاں ہم سے بھول ہوئی ہے, ہم سے غلطی ہوئی ہے, ہم نے نمازوں کو چھوڑا ہے, ہم نے فجر ظہر کو چھوڑا ہے, ہم نے عصر و مغرب کو چھوڑا ہے, ہم نے عشاء کو چھوڑا ہے. انشاءاللہ ابھی سے لے کر آج کی فجر سے لے کر موت کی صبح تک انشاءاللہ 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھیں گے. کتنے نوجوان ہمارا بچہ تیار ہو, ذرا ہاتھ اٹھاؤ, انشاءاللہ میں دعا کر دوں گا الحمدللہ تیرے لیے. ہاں یہ دیکھیے ہماری ماں بہنیں. اچھا دیکھیے گا, سب سے بڑی بات یہ ہے مسلمان ناچنے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا ہے. مسلمان ناچنے کے لیے پیدا نہیں کیا ہے. میری ماں بہنوں سنو, اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گی, حشر کا میدان ہوگا, قربان جاؤ, شرم سے تمہاری نگاہیں جھک جائے گی میری ماں بہنوں. اس لیے یہ ڈی جے کا چکر چھوڑو. اچھا ابھی آج کل کا جو ڈی جے ہے, ارے باپ رے باپ, اتنا خطرناک ڈی جے ہے کہ اگر وہ صحیح سے بچ جائے تو بڑھوا سب ناچنے لگ جائے. بڑا خطرناک ڈی جے ہے. میری ماں بہنوں اس گناہ سے بچو. مسلمان, میں نے پہلے ہی کہا نا کہ مسلمان کی شان وہ ہونی چاہیے کہ مسلمان عورت جب وہ کروڑوں کے بیچ میں سے گزر جائے
تو ہر مذہب کے ماننے والا کہہ دے کہ یہ کوئی نہیں، یہ خدیجہ کی بیٹی جا رہی ہے۔ اور نوجوان مسلمان نوجوان جس گلی سے گزر جائے اس کی خوشبو بتا دے کہ ادھر سے کوئی مسلمان گزرا ہے۔ اس لیے نوجوانوں اپنی زندگی کو بدلو، اپنے اخلاق کو اچھا کرو، اپنے کردار کو بناؤ، نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے اپنے چہرے کو سجاؤ۔ انشاءاللہ سجائیں گے؟ سجاؤ گے کہ چھلاؤ گے؟ ارے کیا سجاؤ گے؟ پھول سجاؤ گے؟ ہاں اچھا دیکھیے داڑھی بھی بڑی ضدی ہے، یہ داڑھی بہت ضدی ہے، یہ جب بھی نکلتی ہے مردے کے چہرے پہ نکلتی ہے، عورت کے چہرے پہ داڑھی دیکھیں ادھر نکلے جائے گی۔ ہم اپنا نوجوانوں کو کیا کہیں گے؟ پھر وہی شعر مجھے کہنا پڑ رہا ہے، کہاں گئے وہ مسلمان اگلے زمانے والے، قیصر و کسریٰ کی گردنیں جھکانے والے، خود نہ کھاتے تھے اوروں کو کھلا دیتے تھے، ایسے تھے محمد کے گھرانے والے۔ نوجوان کہاں گئے؟ یہ نوجوان جو جہاں دادی بیٹھے گی، نانی بیٹھے گی، خالہ بیٹھے گی، پھوپھو بیٹھے گی، جہاں 10 گو عورت بیٹھے گی وہیں جا کے بیچ میں بیٹھ جائے گا۔ اور ویسے نوجوان کو جو عورتوں کے بیچ میں بیٹھتا ہے، ویسے نوجوان کو ہم لوگ اپنی مادری زبان میں کہتے ہیں موگیا۔ کی بولی جی؟ بولا بولتا ہے رے موگھا ہے موگھا۔ ایسے ہی ایک نوجوان عورتوں کے بیچ میں بیٹھا ہوا تھا، اب 2-4-5 عورتیں بیٹھ کے بات کر رہی تھی، یہ نوجوان بھی ان لوگوں کی باتوں سن رہا تھا۔ دیکھا اسی کے درمیان میں سانپ آ گیا، سانپ آیا۔ کیا آیا؟ سانپ آیا نا، عورتیں سانپ دیکھ کے ڈر گئی، سب کھڑی ہو گئی۔ یہ بدھوا بھی یہیں بیٹھا ہوا تھا، یہ بھی کھڑا ہو گیا، تو عورتیں چلانے لگی، ارے کوئی مرد کو بلائیے لاٹھی لے کے آئے گا سانپ کو مارے گا، کوئی مرد کو بلائیے لاٹھی لے کے آئے گا سانپ کو مارے گا۔ یہ بدھوا بھی بول رہا کوئی مرد کو بلائیے لاٹھی لے کے آئے گا سانپ کو مارے گا، کوئی مرد کو بلائیے۔ تو لوگ آئے، سانپ کو مارا۔ سانپ کو مارا تو ایک آدمی کہا رے تم بھی تو مرد تھے؟ بولا ہم بھول گئے تھے۔ سوچو تم کہاں چلے گئے؟ تم کہاں چلے گئے؟ تمہیں کہاں ہونا چاہیے تھا، تم کہاں چلے گئے؟ میرے بچوں تمہاری زندگی یہ موبائل نہیں ہے، یہ فیس بک تمہاری زندگی نہیں ہے، تمہارا جو مشن ہونا چاہیے یہ واٹس ایپ مشن نہیں ہے، تمہارا مشن کچھ اور ہے۔ ایک بات یاد رکھنا، یہ دنیا فانی ہے، فنا ہو جائے گی، موت ایک دن آنی ہے، آ کر رہے گی۔ کیا تم نے کبھی نوجوانوں کو مرتے ہوئے نہیں دیکھا ہے؟ تم کیا سمجھتے ہو ابھی نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، روزہ رکھنے کی ضرورت؟ ابھی تو رمضان کا مہینہ آ رہا نا، تیاری ہے کون جی کا؟ خالی افطاری کرنے کا؟ اچھا دیکھیے گا نجمے بابو، رمضان میں روزے داروں کی بھی عجب کوالٹی ہے۔ ایک روزے دار وہ ہے جو روزہ نہیں رکھے گا، افطاری بھی نہیں چھوڑے گا، روزہ نہیں رکھے گا، افطاری میں سب سے پہلے وہی بیٹھے گا، اور بیوی کو بولے گا ابھی تک گھنگنی نہیں بن لو جی، جلدی لے۔ اچھا ایک روزے دار وہ ہے جو روزہ نہیں رکھے گا، سحری بھی نہیں چھوڑے گا۔ ایک نوجوان ایک روزے دار وہ ہے جو پہلا روزہ رکھے گا، پہلا اب بیچ میں 29 کو روزہ چھوڑ دے گا، اور لاسٹ والا 30واں روزہ رکھے گا۔ ایک نوجوان کو ہم پکڑے، ہم کہے کہا بے پہلا رکھا رے، 28 کو چھوڑ دیا، لاسٹ رکھا کہے؟ بولا حضرت آپ سمجھے نہیں، ہم روزہ کو گھیر دیے، روزہ کو گھیر دیے، پہلا رکھے، بیچ والا چھوڑ دیے، لاسٹ والا رکھے، روزہ کو گھیر دیے، روزہ کہیں نہیں بھاگے گا۔ بولو کام چلے گا؟ اے بابو اے بیٹھو، بیٹھ جاؤ، وہیں بیٹھ جاؤ، کام چلے گا؟ بولو کام چلے گا؟ انشاءاللہ کتنے روزے ہیں؟ کتنے روزے رکھو گے؟ انشاءاللہ ہاتھ اٹھا کے کون کون تیار؟ ہاتھ اٹھا، انشاءاللہ 30 روزہ رکھیں گے انشاءاللہ۔ اور نوجوانوں سنو، روزہ رکھنے سے آدمی کمزور نہیں ہوتا ہے، کمزور آدمی روزہ رکھ لے اللہ اسے طاقتور بنا دے گا۔ روزہ رکھ کر دیکھو، روزہ رکھ کر دیکھو۔ اور ہماری ماں بہنیں، بیٹے کی شادی ہے، عید بعد نوجوان بیٹے کی شادی ہے تو بیٹا کو بولتا ہے بیٹا روزہ مت رکھی ہے، گال پچکی تو ہے روزہ رکھنے سے گال پچکتا ہے؟
नौजवानों रोजा रखो, कमजोर हो ताकतवर हो जाओगे, बीमार हो अल्लाह सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा देगा। एक बात याद रखना नौजवानों, नमाज पढ़ोगे अल्लाह फरिश्तों के जरिए इसका इनाम दिलाएगा, ज़कात दोगे अल्लाह फरिश्तों के जरिए से इसका इनाम देगा, हज करोगे अल्लाह फरिश्तों के जरिए से इसका इनाम देगा। लेकिन मेरा अल्लाह कहता है मेरा बंदा तुम रोजा रखो, रोजे का इनाम हम तुम्हें अपने हाथों से देंगे। बेशक बेशक रोजे का इनाम मेरा अल्लाह अपने हाथों से देगा, अल्लाह अपने हाथों से देगा। इसलिए नौजवानों अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ा रखना, और रोज़ा रखोगे इसका इनाम मेरा अल्लाह देगा। इससे बॉडी में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह सेहत में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये जो फैक्ट्री है ना, अरे साइंस इस बात को मानने पर मजबूर हो गई कि मुसलमानों का जो 1 महीना का रोज़ा है इससे बेहतर वर्जिश और कुछ हो ही नहीं सकता। साइंस कह रही, बड़े बड़े डॉक्टर, बड़ा डॉक्टर, ओ डॉक्टर महेश गोइंका, कुर्बान जाओ, बहुत बड़ा डॉक्टर है डॉक्टर महेश गोइंका। 15 दिन अमेरिका में ऑपरेशन करता है, 15 दिन इंडिया में रहता है। उनका कहना है कि मैं रमजान में 300 रोजे रखता हूं। रोजे में फायदे हैं, रख कर देखो। ये जो फैक्ट्री है तुम्हारा, 11 महीना कचुर मुचुर फुचुर सब जो डाले हो, इसको रिलैक्स चाहिए, इसको आराम चाहिए, तो 1 महीना आराम कर लो, इंशाल्लाह फिर वो सारे लीवर मैदा जितने भी हैं वो सब के सब मजबूत हो जाएंगे इंशाल्लाह। ताज़ा खून बदन के अंदर में पड़ेगा, ताज़ा खून बनेगा, खून भी ताज़ा होगा, ईमान भी ताज़ा होगा। फिर जवानी के अंदर में इंशाअल्लाह ताकत होगी, बाजुओं के अंदर में ताकत होगी। जब ईमान ताज़ा होगा अल्लाह तेरे चेहरे पे नूर पैदा फरमा दे। इंशाअल्लाह अमल करेंगे। बस इंशाअल्लाह लास्ट बात बताने की कोशिश करूँगा, इसलिए कि मेरी ट्रेन है किशनगंज से खड़गपुर मुझे निकलना है अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जहेज के ऊपर, हाँ जहेज के ऊपर में ऐ माशाअल्लाह। देखिए हमारी हाँ है, हमारी एक बहन ने माशाअल्लाह 500 रुपये दी है। अल्लाह इस बहन के दान को कबूल करे ना, अल्लाह उसके बच्चे को हाफिज़ कुरान बना दे, अल्लाह इस बहन के माँ बाप को जन्नत में अल्लाह साला मकाम अता फरमा दे। आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसको क्या करें हम, देख लें तो बोलवा ना, भाई के लिए माशाअल्लाह। अल्लाह उनकी सारी उलझनों को दूर फरमाए, अल्लाह मुसीबत से, वबा से, बला से, परेशानी से उसकी हिफाजत अता फरमाए। आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ तो मैं ये कह रहा था जहेज़, इधर जहेज़ चलता है। आखिरी बात बता कर, एक बात याद रखना नौजवानों, बस ये आखिरी बात बताकर मेरी बात मुकम्मल हो जाएगी। जहेज़ शराब पीना क्या है, सूद लेना, जुआ खेलना, ज़िना करना, चोरी करना, मांग कर जहेज लेना, बोले अवैध हो। अरे ये भी तो हराम है। मांग कर जहेज लेने वाला जानते हो कौन है? इंटरनेशनल फकीर है। इससे बड़का फकीर हुआ कोई नहीं मिलेगा। अल्लाह हाथ नहीं दिया, अल्लाह हाथ नहीं दिया है, अल्लाह ताकत नहीं दिया, बदन में बुद्धि नहीं दिया, दूसरे से भीख मांगते हुए फिरेगा। इसलिए नौजवानों तौबा करो। एक बात याद रखना, अल्लाह इस पैसे के बारे में सवाल करेगा। ये जो 3 लाख 4 लाख टका लेते हो लड़की वाला से, ये गाड़ी थपाची की नाम जे अपाची, हम एक नाम रख लो जे थपाची। ए माशाअल्लाह हसन रजा, अल्लाह उस बच्चे की सेहत में, उम्र में, सेहत में, ज़िंदगी में बरकत अता फरमा दे। आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह। जहेज मांग कर ना लो नौजवानों। एक बात याद रखना, किसी की दौलत से कोई दौलत वाला नहीं बना है, किसी के माल से कोई माल वाला नहीं बना है, किसी के पैसे से कोई पैसा वाला नहीं बना है। अगर तकदीर में तुम्हारी दौलत है, इंशाअल्लाह तुम मिट्टी को छुओगे, मेरा अल्लाह उसे सोना बना देगा। ससुर से 2-3 लाख रुपए आपने लिया है जो, तो जिस लड़की से आपकी शादी होने वाली है उस लड़की को पता चलेगा कि नहीं चलेगा कि जिस लड़के से मेरा शादी होने वाला है
شادی بیاہ ہونے والی ہے، اب وہ لڑکا میرے باپ سے 2 لاکھ ٹکا لیا ہے، اس لڑکی کو پتہ چلے گا کہ نہیں چلے گا؟ ارے بولو بھائی، پتہ چلے گا نہیں چلے گا؟ تو وہ لڑکی دل سے محبت کرے گی تم سے؟ وہ تو مجبوراً شادی کر لے گی، مجبوراً تمہارے گھر آ جائے گی، لیکن دل سے محبت نہیں کرے گی۔ وہ دل سوچے گی میرے باپ سے 3 لاکھ روپے 2 لاکھ روپے لیا ہے، میرا باپ قرضہ اٹھا کر اس کو پیسہ دیا ہے، زمین بیچ کر میرا ابا اس کو پیسہ دیا ہے، سود پر پیسہ اٹھا کر میرا باپ دیا ہے۔ تو وہ بچی، وہ بیوی جو ہے، پیر دبائے گی؟ ارے بولو، پیر دبائے گی؟ بدن دبائے گی؟ سر دبائے گی؟ نٹیے دبا دے گی وہ، بولے جھمیلے ختم بھائلے چھے۔ اے دنیا والو چھوڑ دو، اے دنیا والو چھوڑ دو عادت جہیز کی، اے دنیا والو چھوڑ دو عادت جہیز کی، اچھی نہیں ہے ریت روایت جہیز کی، اچھی نہیں ہے ریت روایت جہیز کی، سب سے بڑا جہیز ہے اے دوستو دلہن، پھر اس کے بعد کچھ نہیں قیمت جہیز کی، پھر اس کے بعد کچھ نہیں قیمت جہیز کی۔ اس جلسے سے پیغام لے کر اٹھو کہ نہ جہیز لیں گے نہ جہیز دیں گے۔ اے نوجوانوں، مذہب اسلام میں جہیز کا کہیں کوئی جگہ نہیں ہے، الحمدللہ اس رسم کا کہیں کوئی جگہ نہیں ہے، مذہب اسلام میں اس کا کوئی ریت رواج نہیں ہے۔ اللہ مرحوم کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے، آمین بولے الحمدللہ۔